वेलकम बैक टू जागो दुनिया। ईमेल पढ़ी जा रही है डॉक्टर मारूख फातिमा, डॉक्टर पश्तून मुर्तज़ा कासी की, जिन्होंने 5 क्विंटपलेट्स डिलीवर किए विदाउट एनी फर्टिलिटी ट्रीटमेंट टू अ वुमन इन क्वेटा, पाकिस्तान। और ये कह रहे हैं कि ये बच्चे जो हैं, ये दिखा दें तस्वीर अनवार, ये बहुत ही गरीब फैमिली में पैदा हुए हैं और माँ बाप जो हैं अनएम्प्लॉयड हैं, और जो बच्चों का कॉस्ट है इनकी केयर का, ये मुख्तलिफ चैरिटी सपोर्ट कर रही हैं। और जो लोग कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं इन बच्चों के मुस्तकबिल के लिए और इनकी केयर के लिए, वो आप डॉक्टर मारूख फातिमा, डॉक्टर पश्तून मुर्तज़ा कासी को कांटेक्ट कर सकते हैं @pashtun.kasi@gmail.com। और 2 तस्वीरें हैं जो हमारे राव शाहिद साहब और सैरिश कमर शेयर करना चाह रहे हैं हमारे साथ हमारी फोटोग्राफ सेक्शन में। ये तस्वीर है हाइका सालेहा की। हाइका सालेहा, बड़ी करें, हाइका सालेहा राव शाहिद की नीस हैं और बड़ी इसके कान देखें नाजरीन, इसके कान देखें हाइका के, ऐसे लगते हैं बिस्किट हैं, और राव शाहिद के भी ऐसे ही कान हैं, और कितनी प्यारी है ये हाइका सालेहा। और सैरिश कमर शेयर कर रही है हमारी एक और प्रोड्यूसर मीरब की तस्वीर। ये मीरब है और इनको तो हमारी क्रिकेट टीम का मैस्कॉट होना चाहिए। टोपी माशाल्लाह इनकी देखिए, क्यूटी पाए मीरब और मीरब इमरान आई स्वीटू, इसको तो हैट मॉडल बन जाना चाहिए। आपके ऐसे मैसेज बहुत मज़े के आ रहे हैं, आपके ऐसे मैसेज भी हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन पहले एक बहुत ख़ास शख्सियत से आपको मिलाना है, मिस्टर कासिम एम शेख। कासिम एम शेख साहब की जो, अगर मैं सिर्फ इनकी क्रेडेंशियल्स ही आपको सुना दूँ ना तो मुझे 2.5 घंटे लग जाएंगे। मैथमेटिशियन हैं और एजुकेशनिस्ट हैं। आपने बाहर की यूनिवर्सिटीज़ में भी पढ़ाया है मैथमेटिक्स। आप CEO हैं नेशनल ICT R&D फंड, ICT बीइंग इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और R&D रिसर्च एंड डेवलपमेंट, इसका जो फंड है इसके ये CEO हैं। और इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है इस फील्ड में। ये कंप्यूटर साइंस के भी प्रोफेसर रह चुके हैं, एनालिस्ट भी हैं बहुत सीनियर एप्लीकेशंस के, और बहुत मुश्किल काम करते रहे हैं कासिम साहब। और लेट्स टॉक अबाउट द फंड, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी एक चीज़ है जो आप अभी, एक इनिशिएटिव है जो आपने लिया है, जिसमें आपने स्कॉलरशिप्स भी आप दे रहे हैं। वो किस तरह एक्सप्लेन करेंगे आप ICT R&D फंड को? सबसे पहले तो आई थिंक इट्स इम्पॉर्टेंट कि जो लोग ये फ़ंड प्रोवाइड कर रहे हैं उनको ज़रूर उनके बारे बताया जाए। तो आप जब भी टेलीफोन कॉल करती हैं तो उसका जो भी बिल आता है ना, उसका 0.5% हमें मिलता है। आपने एक यूनिवर्सिटीज़ में भी आप एक कल्चर डेवलप कर रहे हैं इन रियल इंडस्ट्रियल प्रॉब्लम सॉल्विंग के हवाले से। उसके अलावा आप डेटाबेसेस भी कलेक्ट कर रहे हैं। बिल्कुल। तो लेडी हेल्थ सर्विसेज भी काम कर रहे हैं। तो जहाँ तक स्कॉलरशिप का ताल्लुक है, हमारे यहाँ पिछले तकरीबन 15-20 सालों में IT की एजुकेशन के थ्रू हमारी यूथ को बहुत सिग्निफिकेंट अपॉर्चुनिटीज़ मिली हैं एम्प्लॉयमेंट की। हमारे बच्चे जो हैं वो हमारी यूनिवर्सिटीज़ से पढ़ के दुनिया की बेहतरीन कंपनीज़ में पाकिस्तान में बैठ के बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और बड़ी अच्छी तनख्वाहें कमा रहे हैं। उसमें एक लिमिटेशन ये आ रही थी कि ये ज़्यादातर एजुकेशन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में दी जा रही थी, जिनकी फ़ीस पेरेंट्स को, वालदैन को डायरेक्टली बर्दाश्त करनी पड़ती है। जब आप एक सरकारी यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो ख़र्चा तो तकरीबन उतना ही होता है कौम का जितना आप एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी में करते हैं, लेकिन वो ख़र्चा आवाम में तकसीम हो जाता है टैक्स के थ्रू। लेकिन जब आप एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो वालदैन को सारा ख़र्चा अपनी जेब से करना पड़ता। तो उससे फिर एक लिमिटेशन आ रही थी कि हमारे जो हमारे नॉन मेट्रोपॉलिटन एरियाज़ हैं उनमें जिन बच्चों के जो बच्चे हैं बहुत ज़हीन, बहुत मेहनती, बहुत लाइक बच्चे हैं, उनको ये अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रही थी कि वो टेलीकॉम सेक्टर में या IT के सेक्टर में एजुकेशन के ज़रिए जॉब्स अच्छी हासिल कर सकें। उसके लिए आपने लोकल लैंग्वेज कंटेंट पे भी काम किया है? वो काम अलग है। उसके लिए हम सूबाई ज़ुबानों में कंटेंट डेवलपमेंट की तरफ जा सकें। तो हम इस वक्त मुल्क में 1000 बहुत ज़हीन बच्चा
فلی پیڈ اسکالرشپ پہ پاکستان کی بہترین یونیورسٹیز میں 4 سال کی ڈگریز. یہ الگ ہے پروگرام, اور وہ جو جس میں 120 خواتین ہیں جو لو انکم فیملی سے ٹرین ہوئی ہیں انگلش میں, کمپیوٹر بیسکس میں, ڈریس, گرافک, فیشن ڈیزائننگ, ویب پیج ڈیولپمنٹ, جو ووکیشنل ٹریننگ آپ دے رہے ہیں ہمارے ہاں یہ مختلف ہے. یہ مختلف ہے. ہمارے ہاں ایک ہمیں وقت لگ رہا ہے اپنی سوچ کو انٹرنیٹ کے زمانے میں لانے پہ. مثال کے طور پہ میرے نزدیک ملک میں خواتین کو امپاور کرنا بہت ضروری ہے. اگر کوئی خاتون یا کوئی بچے آپ سے اسکالرشپ لینا چاہیں تو وہ کیسے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں آپ کو؟ ہم نے جو ایک اپروچ رکھی ہے وہ یہ ہے کہ ہم انسٹیٹیوشن بلڈنگ کرتے ہیں بجائے اس کے کہ ہم انڈیویجولس کو جا کے سپورٹ کریں. تو مثال کے طور پہ 2-3 طریقے ہیں. ایک تو ہمارا یہ جو اسکالرشپ کا پروگرام ہے اس کے تھرو ہم اسکالرشپس دیتے ہیں. اس سال ہم تقریباً 750 اسکالرشپس دیں گے. ہمارے ساتھ ایک کالر بھی ہیں لائن پہ. السلام علیکم. السلام علیکم نادیہ, میں مہوش بات کر رہی ہوں مظفر گڑھ سے. جی مہوش. میں قاسم صاحب سے کچھ پوچھنا چاہوں گی. جی جی پلیز پوچھیں. قاسم صاحب, میں انٹرمیڈیٹ کی اسٹوڈنٹ ہوں اور میں پرائیویٹ ایجوکیشن لے رہی ہوں. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا آپ انڈیویجولس کو بھی اسکالرشپ دیتے ہیں؟ ایکچولی میں اپنی ایجوکیشن کو کنٹینیو رکھنا چاہتی ہوں, لیکن میں جہاں پہ رہتی ہوں وہاں پہ کالج نہیں ہے, تو کائنڈلی آپ مجھے یہ بتا دیجیے کہ آپ سے کانٹیکٹ کیسے کیا جا سکتا ہے اس بارے میں. مہوش, آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ آپ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی یا ورچوئل یونیورسٹی کے کورسز جو ہیں اور یا ان کے ڈگری پروگرامز میں انرول ہوں. تھینک یو سو مچ قاسم صاحب فار بینگ ود اس اینڈ شیئرنگ ود اس. ناظرین, جو آپ کے سوال ہیں, جو آپ جانکاری کرنا چاہ رہے ہیں, آپ www.ictrdf.org.pk پہ جا کے پتہ کر سکتے ہیں مزید. اور آپ کے بہت مزے کے SMS آ رہے ہیں. شعیب فرام ہارون آباد کہتے ہیں پاکستان ٹیم میں سہیل تنویر, عمران فرحت, عمران نذیر اور عبد الرزاق کو ہونا چاہیے, پھر ہی اچھی ٹیم بنے گی. خلیل خان کوئٹہ سے کہتے ہیں ہار جیت گیم کا حصہ ہے, انشاءاللہ ہم جیتیں گے انشاءاللہ. راشد انجم اسلام آباد سے کہتے ہیں میری تمام مسلم برادری سے التجا ہے کہ وہ ملک پاکستان اور پاکستان کی کرکٹ ٹیم کے لیے دعا کریں پلیز. واقعی میں میری بھی یہی دعا ہے کہ راشد صاحب ہم سب دعا کریں. مریم لاہور سے کہتی ہیں میں LLB کی اسٹوڈنٹ ہوں لیکن لوڈ شیڈنگ کے باعث اسٹڈی نہیں کر پا رہی ہوں. مریم, ہم سے تو وہ پیپکو والوں نے وعدہ کیا ہے کہ اس سال کے اینڈ تک لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی. قمر کہتے ہیں لاہور سے گڈ مارننگ, کیا حال ہے؟ جاگو دنیا نے واقعی میں ہمیں جگا کر رکھ دیا ہے. قمر, مجھے بھی جگا کے رکھ دیتا ہے جاگو دنیا صبح. یونس خان کی جگہ اگر شعیب ملک کو کیپٹن بنا دیا جائے تو ٹیم مضبوط ہو سکتی ہے. عامل کہتے ہیں حاصل پور سے. نادیہ آپی گڈ مارننگ. گڈ مارننگ سہیل from راولپنڈی. آپ کا فیوریٹ کرکٹر کون ہے؟ میں نے اپنا پہلا میچ 4 دن پہلے دیکھا تھا, تھوڑی سا اور کرکٹ دیکھنے دیں پھر اپنا فیوریٹ بتاؤں گی. اس ٹیم میں کہنا کچھ مشکل ہے. عظما کہتی ہیں کراچی سے حکومت کو ڈرون حملوں کے خلاف بھرپور ایکشن لینا چاہیے. کیا پاکستان 2020 کا فائنل جیت سکتے ہیں؟ زین لاہور, کچھ بھی ہو سکتا ہے, ظاہری بات ہے ہم جیت بھی سکتے ہیں, فنگرز کراسڈ. ہماری حکومت اس بجٹ میں غریب طبقے کو ریلیف دے, پرانے دعوے نہ دہرائے. معاذ اصغر حماد خان جامپور سے پاکستان کرکٹ ٹیم نے میچ جیت کر عوام کے دل جیت لیے. رضا اسلام آباد, بہت جلدی آپ کا دل جیتنا ہے, بہت آسان ہے رضا آپ کا دل جیتنا. میری پوری پاکستانی عوام سے ریکویسٹ ہے کہ وہ پاکستان کرکٹ ٹیم کی فتح کے لیے دعا کرے. ابرار کراچی سے, واقعی میں دل جیتنے والی بات ہے, دعا ہم سب کر رہے ہیں. نذیر فیصل آباد سے حکومت پہلے کی نسبت ملک کی ترقی کے لیے کام کر رہی ہے. حسنین بلوچ لاہور سے جاگو دنیا میرا پسندیدہ پروگرام ہے, میں اسے بہت شوق سے دیکھتا ہوں. تھینک یو سو مچ فار یور SMSs. لکھتے رہیے, jagoduniatv.tv پہ ای میل کرتے رہیے, ہمارے ساتھ رہیے کیونکہ اگلے سیگمنٹ میں بہت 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 خاص مہمان سے آپ کو ملانا ہے. تھینک یو سو مچ قاسم صاحب. تھینک یو جی, تھینک یو.